अस्सलाम वालेकुम साइटेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस वीक की तेज़ तब्दीलियों के साथ। दोनों तब्दीलियाँ शॉर्ट टर्म प्लैनेट से रिलेटेड हैं। लॉन्ग टर्म प्लैनेट अभी अपनी अपनी जगह पर इस्तेहकाम के साथ चल रहे हैं, वो तफसील मैं इस वीडियो में बयान नहीं करूँगा। अगर लॉन्ग टर्म प्लैनेट सैटर्न, जुपिटर, मार्स उसके बारे में कोई चीज़ देखना है तो पिछली वीडियो उसी इख्तिमाम के साथ, उसी तसलसल के साथ चलती आ रही। लेकिन इस हफ़्ते ये हफ़्ता 2 फ़ेब से 8 फरवरी तक चलेगा और इसमें 4 फरवरी को मरकरी आपके 3rd हाउस से निकल जाएगा और 4th हाउस में दाखिल हो जाएगा। एक ये तब्दीली है। फिर 8 फरवरी को वीनस 5वें घर में इंटर हो जाएगा सैजिटेरियस। 5th हाउस में वीनस अपने आला तरीन फ्यूल्स देता है, आला तरीन सपोर्ट देता है, एंड दिस इज़ अ नेचुरल सपोर्ट toward your relations, toward your love life, toward your life partnership, toward your commitments. तफसील अभी बयान करता हूँ, लेकिन पहले 4 फरवरी के इवेंट को डिस्कस करूँ। मरकरी आपके 4th हाउस में जाएगा। मरकरी आपका माइंड है, आपकी थिंकिंग है, आपकी कम्युनिकेशन है, आपके माइंड के पीछे जितने भी प्लान्स चलते हैं वो फ्यूल मरकरी से ही मिलता है। अच्छे और बुरे की तमीज़, मुनाफा बख्श और गैर मुनाफा बख्श की तमीज़, मकसद और बेमकसद चीज़ों के दरमियान तमीज़ करना, ये सब मरकरी की वजह होती है। तालीमी सरगर्मियाँ भी इसी मरकरी से। स्टूडेंट्स के लिए तो मरकरी की पोजीशन जितनी मुस्तहकम हो उतना ही अच्छा होता है। बट सैजिटेरियस 4थे घर में मरकरी आपको मोस्टली लग्जूरियस टाइप का विजन देगा। आपको घर बड़ा करने को दिल करेगा, गाड़ी तब्दील करने को दिल करेगा और कर भी पाएंगे। उसके अलावा मरकरी जब भी 4th हाउस में जाता है, करेज डेवलप होती है। छोटे विजन से निकल कर बंदा हाई विजन ऑफ इन्वेस्टमेंट्स, हाई विजन ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, हाई विजन ऑफ लाइफ स्टाइल, उसकी तरफ सोचता है। एंड दैट इज़ अ प्रोडक्टिव थिंग। मैच्योरिटी लेवल बढ़ता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने के लिए, शोहरत के इख्तियार करने के लिए, इख्तियारात की जंग लड़ने के लिए यही मरकरी उकसाता है बंदे को। और हमारा ये मेरा कम से कम 17 साल का एक्सपीरियंस है कि मरकरी 4थे घर में हो तो बंदे की शोहरत की थ्रस्ट, लाइफ में परफेक्शन, उसकी थ्रस्ट बढ़ जाती है। और ऐसा इस हफ्ते की 4 तारीख से होना शुरू हो जाएगा। दूसरी तब्दीली वीनस की, एंड दैट इज़ द आइडियल चेंज। जब तक 7.5 नहीं टूटती वो तो लक फैक्टर रुके रहेंगे। फसलें, बहार जो है वो अभी मार्च में आएगी। लेकिन शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स के इवज़ हमेशा दिलजोई होती है। एंड शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स को इग्नोर तो नहीं, ऐसा तो नहीं कि वीनस है ही नहीं है, कोई चीज़ ही नहीं है, बेकार है, ऐसा तो नहीं। वीनस अपनी जगह पर 5वें घर में रोमानवी कामयाबियों का आला तरीन फ्यूल प्रोड्यूस करता, और ये 8 फरवरी को आपके 5वें घर में साल की सबसे उम्दा पोजीशन पर होगा। और दूसरी तब्दीली इस हफ्ते, द प्लेजेंट मोस्ट चेंज फॉर योर लव लाइफ, वीनस 8 फरवरी को आपके 5th हाउस में एक ऐसे एंगल पर इंटर हो जाएगा, अपनी ऑर्बिटल मूवमेंट में एक ऐसी जगह पर पहुंचेगा जहां पर वो बहुत अच्छा फ्यूल, बहुत अच्छी सपोर्ट, बहुत अच्छी एक मदद आपके लिए करता है, जो आपकी लव लाइफ के लिए बहुत अच्छी है। जितनी भी रोमानवी कामयाबियां हैं, पसंद की शादी, हस्बे तवक्को शादी, नाराज़गियों का ख़ात्मा, कामयाब शादी, वो वीनस के 5वें घर में आने से आइडियली प्रोसीड होती है। एंड सैजिटेरियस, अगर वीनस 5वें घर में हो तो मर्द हो या ख़वातीन, वो एक से ज़्यादा चॉइस होती है उनके पास लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस के लिए। और अगर कोई रुकावट हो, कोई ख़राबी जिसकी वजह से लाइफ पार्टनरशिप जो थी वो डिलेज़ का शिकार थी, बात करीब पहुंचकर ख़त्म हो जाती थी, तो वीनस जैसे ही 5वें घर में दाखिल होगा, बात पाया तकमील तक पहुंचेगी और दिल में इत्मीनान भी होगा। अमूमी तौर पर बहन बेटियां जब अपने घरों रुखसत होती हैं तो दिल में एक डर, एक खौफ होता है, बट वीनस सीज़न में वो नहीं होता। फ्रैंकनेस पैदा होती है। ऐसे अमराज
جو ریلیشنشپ کی طرف جانے نہیں دیتے. وینس 5ویں گھر میں ہو تو وہ امراض کم ہوتے ہیں. وینس 5th ہاؤس میں ہو تو زبان کا ٹیسٹ، ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے. پیس آف مائنڈ حاصل ہوتا ہے، رشتوں سے برکت آتی ہے. اور یہ فیسلٹیز اس ہفتے کی 8 تاریخ سے آپ کے پاس میسر ہوگی. ان 2 چینجز کے عوض یہ 7 دن آپ کے کافی مصروف گزرنے والے ہیں سیجیٹیریس. چینج آئے کہ ابھی 7.5 ٹوٹی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پوزیشن آف پلانٹس اچھے ہیں. اور پھر مارس بھی آپ کے پہلے گھر میں آ چکا ہوا ہے پچھلے کچھ ہفتوں سے. اینڈ مارس 1st ہاؤس میں از یور کریج، پرسنالٹی، شان و شوکت، ٹریولنگ، اسٹیمنا اینڈ شارٹ کٹس. اور اوپر سے وینس اچھا، مرکری اچھا. سو دا تھنگز آر گوئنگ گڈ بائی دا شارٹ ٹرم پلانٹس. امید ہے کہ ان سپورٹس کو، ان فطری صلاحیتوں کو، سولر سسٹم کے ان ایونٹس کو آپ اپنی زندگی میں یوز کر کے بڑی کامیابیاں حاصل کریں گے. اگر سیجیٹیریس ان چھوٹے پلانٹ سے آپ کو سپورٹ مل رہی ہو، رومانوی کامیابیاں ہو رہی ہوں، کیریئر اچیومنٹس ہو رہی ہوں، شان و شوکت میں اضافہ ہو رہا ہو، اختیارات بڑھ رہے ہوں، تعلیمی سرگرمیاں استحکام میں چل رہی ہوں، تو دین ویل اینڈ گڈ، کوئی ضرورت نہیں کسی ٹریٹمنٹ کی. بٹ اگر 7.5 نے گھیرا ہوا ہے، سختی سے پکڑا ہوا ہے، لاسز ہو رہے ہیں، جاب ٹوٹنے کا اندیشہ پیدا ہو رہا ہے، ناراضگیاں بڑھ رہی ہیں، خود ذہنی طور پر ڈپریشن کا شکار ہیں، جسمانی امراض میں گھر رہے ہیں، یا رشتوں میں، ناتوں میں پرابلمز آ رہی ہیں، تو پھر ریمیڈیز کی طرف جائیے. جو اوور آل ریمیڈیز ہیں جو سبھی سیجیٹیرینز کے لیے ہیں، وہ یہ کہ بلو سفائر پہنیں. اگر روبی پہنا ہوا ہے تو وہ کنٹینیو کریں، اگر نیو خریدنا ہے تو بلو سفائر پہنیں. اور ساتھ میں سورہ شمس دن میں پڑھیں اور سورہ نجم رات میں پڑھیں. کم از کم 28 دن یہ پریکٹس جاری رکھیں. امید ہے اس سے حل ہو جائے گا. لیکن اگر کسی سیجیٹیریس نے آلریڈی یہ ریمیڈیز پرفارم کر رکھی ہیں اور اس کی کمپلینز کم نہیں ہو رہی، تو پھر اسے اپنے پرسنل چارٹ کی طرف جانا چاہیے، اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہیے. پھر اس کی ذاتی نوعیت کی کوئی خرابی ہو سکتی ہے اور اس کو پھر بینگ اے پروفیشنل ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کریں گے تو پرسنل چارٹ کی اپوائنٹمنٹ لے پائیں گے. یہ اس ہفتے کی ریمیڈیز تھیں، اس ہفتے کی انفارمیشنز تھیں. اگلے ہفتے کا کلو چھوڑ کے جا رہا ہوں. میجر ویک ہے نیکسٹ ویک، جو 9 فروری سے شروع ہو کر 17 فروری تک چلے گا، 16 فروری تک. اس میں فل مون ہے، اس میں مارس اپنے نیکسٹ ہاؤس کی طرف جائے گا، اس میں مرکری ریٹروگریڈ ہوگا. اور یہ 7 دن کی خبریں 3 بڑے ایونٹس کے ساتھ کافی تیزی سے چینجز لائیں گی. ڈیٹیل سے اگلی ویڈیو بناؤں گا، کوشش کروں گا کہ آپ کی معلومات میں اضافہ کروں، آپ کی زندگی میں سولر سسٹم کو سمجھنے کے لیے جس نالج کی ضرورت ہے وہ آپ تک پہنچا پاؤں. میرے لیے دعا ضرور کریے گا. آپ کی دعائیں سیجیٹیریس میں ہمیشہ کہتا ہوں میری زندگی کی، میری دنیا کی سب سے قیمتی سرمایہ ہے. بلکہ اس دنیا کے لیے نہیں، آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اگلے ہفتے تفصیل سے ویڈیو دوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن سے ہماری ذرا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اللہ نے کے بعد